हेलो दोस्तों, अफगान भाई हूँ एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों 1650 दिन हो गए हैं कि अफगानिस्तान में वुमेन एजुकेशन बैन है। जब से तालिबान गवर्नमेंट आई है अफगानिस्तान में वुमेन अलाउड ही नहीं है कि वो एजुकेशन हासिल करे। अब रोले किसके सामने रोले? एक तरफ पर अगर आप रखो पाकिस्तान का जुल्म जो आए दिन एयर स्ट्राइक कर रहे हैं, सिविलियंस को शहीद कर रहे हैं, और दूसरी तरफ पर तालिबान गवर्नमेंट की तरफ से जुल्म अपने ही लोगों पर। उनका तो भाई मत सोचना, वो बेकारी तो कभी भी आपके अपने नहीं होंगे। गवर्नमेंट तो आपका अपना है, अपना ही गवर्नमेंट अपने लोगों को दबा रहा है, अपने लोगों को एजुकेशन से दूर कर रहा है, एजुकेशन हासिल नहीं कर रहे हैं, और अफगानिस्तान के लिए ये सबसे बड़ी तबाही है। उसके साथ तो हम निपट लेंगे, उनका जवाब भी देंगे, उनके साथ तो कुछ करेंगे, लेकिन ये जो हो रहा है अंदर के मामलात में वुमेन एजुकेशन जो बैन है, इससे बहुत बड़ा जुर्म और बहुत बड़ा जुल्म हो ही नहीं सकता। अब देखो ना, अफगानिस्तान तालिबान गवर्नमेंट को अब हम किसका एग्जाम्पल दे रहे? ये लोग तो बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं कतर पर। दोहा में बैठे थे नेटो के साथ, अमेरिका के साथ बातें इन लोगों ने कई सालों तक की। फिर ये जो पावर में आए 2021 में, अब इनको एग्जाम्पल दे दे कतर वालों की। इस लोगों ने तो खुद ही देखा है, कतर का एक्सटर्नल अफेयर का मिनिस्टर जो है वो है एक वुमन, पब्लिक हेल्थ मिनिस्टर का एक वुमेन मिनिस्टर है, इसी तरह कतर का एक्स एजुकेशन मिनिस्टर जो है वो भी है एक वुमन, वो भी है एक महिला। अब समझाए किस तरह अफगानिस्तान तालिबान गवर्नमेंट को। तालिबान गवर्नमेंट से जो गिला शिकवा लोगों का है, जो अफगानिस्तान के अंदर रहते हैं या अफगानिस्तान के बाहर रहते हैं, सबका यही गिला है कि ये वुमेन एजुकेशन, वुमेन राइट्स के अगेंस्ट क्यों है। सारी दुनिया एक तरफ, हमारी दुनिया दूसरी तरफ, वुमेन एजुकेशन और वुमेन राइट्स के मामले में। ये ईरान के बारे में सब नेगेटिव बातें कर रहे हैं ना, ये खमैनी ने इस तरह जुल्म किया, उस तरह। वहां पर ईरान में भी एजुकेशन अलाउ है। आप अगर सोचो 1650 दिन एक देश में वुमेन एजुकेशन, वुमेन राइट्स बैन है। अगर ये बैन नहीं होता तो अब तक कई लड़कियां ग्रेजुएट होती, कई डिपार्टमेंट में बहुत ज्यादा चेंजेस दिखाई देती। मानते हैं कि आपका ना रिलेशन है हिंदुस्तान के साथ, बढ़िया रिलेशन है रशिया के साथ, चाहते हो कि चाइना के साथ अच्छा हो, सबके साथ अच्छा हो, लेकिन बेकारियों के साथ तो हम नहीं चाहते कि अच्छा हो जाए। लेकिन ये क्या करना है भाई? दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी इसी दिन का इंतजार कर रहा है कि अफगानिस्तान तालिबान गवर्नमेंट वुमेन एजुकेशन अलाउ करे, ताकि हम भी इन लोगों को रिकॉग्नाइज करें। आपने कसम खाई है कि हमको वुमेन एजुकेशन अलाउ नहीं करनी है, दुनिया आप पर हंसती है। पाकिस्तान की तरफ से भी यही ताना मारते हैं कि नहीं, अफगानिस्तान के लोग तो खुश ही नहीं है। और अगर अफगानिस्तान के लोग खुश नहीं है, इससे पाकिस्तान का लेना देना नहीं है। और अफगानिस्तान के लोग जो खुश नहीं है वो इसलिए खुश नहीं है कि वहां पर वुमेन एजुकेशन, वुमेन राइट्स। हमारा एग्जाम्पल देखो, हमारी एक बेटी है, हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि अफगानिस्तान मूव हो जाए, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारी बेटी एजुकेशन हासिल करे। ये मजाक बना कर रखा है। दुनिया की किसी जगह में पर जाओ, हर एक जगह में एजुकेशन अलाउ है, सब एजुकेशन हासिल करते हैं। हम किसी और मिट्टी से बने हैं, हम में कोई स्पेशल सा ना चीज लगा हुआ है कि हमको ना जरूरत थी, ना जरूरत है, ना जरूरत होगी। ये सिस्टम चल रहा है। एग्जैक्टली यही सोच, यही सिस्टम और यही आइडियोलॉजी के लोग हैं ये। इनके सिवा ना ही कुछ इन लोगों के साथ जवाब है, ना जवाब देने के लिए हाजिर है। जब से ये लोग आए हैं 2021 से यही बातें हम सुनते हैं कि काम हो रहा है। अबे 5-6 सालों में ये किस तरह का काम है? स्कूल तो पहले से ही ओपन थे। आपका पहले वर्जन में, जब तालिबान का पहले वर्जन था, वहां पर भी स्कूल बैन। उनके बाद ये जो लोग आए, नेटो आया, अमेरिका थी, वहां पर तो स्कूल अलाउड था ना। उस पिछले गवर्नमेंट में तो स्कूल अलाउड था। स्कूल तो पहले से ही है। सिस्टम को चेंज करना था ना। अगर सिस्टम को चेंज करना था तो आप तो 6 महीने में कर सकते थे। जाते जिस पर आप भरोसा करते हो, वहां पर दोहा में बैठते, वहां पर हिंदुस्तान में बैठते, दिल्ली, मुंबई गए थे ना। एक्सटर्नल अफेयर का मिनिस्टर आमिर खान मुत्तकी हिंदुस्तान, ये भी बात करनी थी ना। नहीं, ये बात नहीं करनी है।
مانتے ہیں کہ آپ کے سیب کے لیے مارکیٹ پیدا ہوئی ہے، مانتے ہیں کہ آپ کی چیزوں کے لیے مارکیٹ پیدا ہوئی ہے، مانتے ہیں کہ آپ نے ایگریمنٹ کیا ہے، کانٹریکٹ کی ہے کہ دوائیاں لے لیں، لیکن یہ پرابلم، یہ کینسر سے بنا بہت بڑی بیماری ہے۔ یہ وومن ایجوکیشن، وومن رائٹس نہیں دینا، یہ دیمک کی طرح افغانستان کو کھا رہی ہے اور سالوں سے کھا رہی ہے۔ 5 سال یہ گزر گئے ہیں۔ 4-5 سال بہت زیادہ بڑا عمر ہوتا ہے۔ لوگ 4-5 سالوں میں بہت بڑے بڑے کام کرتے ہیں، بہت بڑے بڑے پروجیکٹ بنتے ہیں، بہت بڑا ڈیولپمنٹ آتا ہے بندوں میں، لیکن ڈیولپمنٹ یہاں پر کسی سے آپ پوچھو، کسی سے آپ امید رکھو، کسی سے آپ توقع رکھو، نہ ہی امید کا کوئی بندہ آپ کو نظر آئے گا، نہ ہی توقع کا کوئی بندہ آپ کو نظر آئے گا، نہ ہی آپ سوچ سکتے ہو، نہ ہی آپ دیکھ سکتے ہو۔ بس ایک ہی راستہ چنا ہے کہ ہم کو بین کرنا ہے اور ہم کو دکھانا ہے کہ ہمارا سسٹم دنیا سے الگ ہے، ہم میں انوکھی چیز فٹ ہو گئی ہے، ہم انوکھی مٹی سے بنے ہیں۔ یہی سسٹم دکھانا ہے، یہی بتانا ہے، یہی دکھانا ہے۔ اس کے علاوہ تو ہم کو تو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ اس کے علاوہ ہم کو تو صرف یہی چیز نظر آ رہی ہے اور یہی چیز ہو رہی ہے۔ یہ سیڈ ہے، دکھ بھری کہانی ہے، لیکن جو ہے وہ ہے۔ لوگوں کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے جو افغانستان سے باہر ہے، افغانستان کے اندر ہے، پڑوسی جو آپ سے نفرت کرتے ہیں، سب کو نا یہی بات مل گئی ہے اور یہی بات ساری دنیا کے سامنے لا رہی ہے۔ UN میں اس پر باتیں ہو رہی ہے، یوناما میں اس پر باتیں ہو رہی ہے، کرکٹ میں جب آپ کو کوئی، کب آسٹریلیا کہتا ہے کہ ہم نہیں کھیلیں گے، کب ساؤتھ افریقہ کہتا ہے ہم نہیں کھیلیں گے، کب انگلینڈ کہتا ہے اب ہم نہیں کھیلیں گے۔ اب ریسنٹلی آئرلینڈ والوں نے بھی کہا ہے کہ ہم کو سوچنا ہوگا کہ ہم کھیلیں گے افغانستان کے ساتھ یا نہیں۔ ہو رہا ہے 5 ODI کا سیریز۔ وہاں پر تو ایک بہت زیادہ سمارٹ وومن آئرلینڈ کی گورنمنٹ سے اس نے اسٹیٹمنٹ دیا، اس سے ہم خوش ہو گئے، اور وہ بہت زیادہ لاجیکل اسٹیٹمنٹ۔ اس نے کہا کہ اگر ہم نہیں کھیلیں گے افغانستان کے ساتھ تو وومن ایجوکیشن اور وومن رائٹس کی جو بات ہے وہ تو وہی کی وہی رہ جائے گی، ان کا تو کوئی حل ہی نہیں ہونے والا ہے۔ آپ ان کے اوپر کرکٹ کو بھی بین کر رہے ہو، اور ان کے اوپر آئرلینڈ کرکٹ بورڈ نے اوپنلی کہہ دیا ہے اپنے پلیئروں کو کہ آپ کا ڈیسیژن ہے، آپ اگر نہیں چاہتے ہو نہ مت کھیلو افغانستان کے لوگوں کے ساتھ، اگر آپ چاہتے ہو کھیلو۔ یہ کہانی سمجھ سے باہر ہے، یہ دکھ ہے، بہت زیادہ درد ہو رہا ہے، اور کب تک افغانستان کے لوگ سہیں گے؟ کب تک ہم اسی طرح ہی رہیں گے؟ کب تک ہم شور مچائیں گے؟ کبھی کبھی ہم سوچتے ہیں کہ بات ہی مت کر اس مدعے پر، لیکن یہ بھی نہیں ہو سکتا، یہ بھی ناانصافی ہے کہ ہم چپ کیوں رہے۔ بھائی وہ بھی ہماری، جس طرح ہم اپنی بیٹی کے لیے سوچتے ہیں اس طرح ہی اس لوگوں کے لیے بھی سوچتے ہیں، وہ بھی ہماری بیٹیاں ہیں، ہماری بہنیں ہیں، ہمارے سب کچھ فیملی ہے نا، وہ ہماری فیملی ہے۔ اپنے فیملی کے لیے جو اپنے آپ کے لیے چاہتے ہو تو اپنی فیملی، اپنی گھر کے لیے بھی چاہتے ہو نا، تو افغانستان کے لیے تو ہمیشہ ہم یہی چاہتے ہیں۔ سیکھو، جانو، پہچانو، کسی کے پر بھی آپ کا بھروسہ ہے، جیسے ہم کہتے ہیں بار بار کہ ہندوستان کے ساتھ آپ کا ریلیشن ہسٹری میں تگڑا۔ اب جاؤ وہاں پر ریلیشن کا نا ایک اور بھی بات کرو کہ ریلیشن اور بھی تگڑا ہونا ہے، دے دو ہمیں لوگ کہ ہم ہمارے لیے ایک ایجوکیشن سسٹم بنائے۔ اسکول تو ہے لیکن خالی پڑے ہیں، نہ ہی کوئی جاتا ہے، نہ ہی کوئی کام کر رہا ہے، نہ ہی ٹیچر ہے۔ اب اچھا دیکھو نا بہت زیادہ وہاں پر اکانومی کی پرابلم چل رہی ہے، بہت زیادہ وومن ٹیچرز جو تھے وہ گھر پر بیٹھے ہیں، ان کے لیے وہ بہت زیادہ وومن ٹیچرز ہیں، ان کی ہسبینڈ ہے ہی نہیں، وہ شہید ہو گئے ہیں وار میں، بچے نہیں ہیں ان کے، وہ اپنے آپ کو سنبھالنے کے لیے ایک جاب ملا تھا کہ وہ استاذی کا کام کرے، لیکن وہ بھی چھینا گیا ہے۔ کسی بھی سسٹم سے بنا سکتے ہو، کسی سے سسٹم سے چاہتے ہو، بنتی ہے آپ لوگوں سے، افغانستان طالبان گورنمنٹ سے، کہ کرو کچھ کرو، اپنے لوگوں کے لیے کرو، اپنی گورنمنٹ، اپنے فیوچر کے لیے کرو۔ اپنے لوگوں پر آپ کی طرف سے جو ظلم ہو رہا ہے وہ زیادہ ہے پاکستانیوں کی ظلم سے۔ پاکستانیوں کو تو آپ جواب دے رہے ہو، کہہ رہے ہو کہ ہم جواب دیں گے، ریونج لیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، لیکن آپ کا کیا؟ آپ کا خود کا کیا؟ آپ کے خود کا تو کچھ ہی نہیں ہونے والا ہے۔ تو دوستو،
آپ کا اوپینین بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, آپ بھی اپنا اوپینین لکھ دو, ایسے ہی سپورٹ کرتے رہو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جے ہند, جے افغانستان, بائے بائے.